बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यक्ता है, उसका कोई शरीक नहीं, वही सब मखलूकात का माबूद बरहक है। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। आप तमाम अंबिया किराम और रसूलों के सरबराह हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबा किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आप जानते हैं कि माह शाबान का चांद आज नजर आ जाएगा। ये बहुत ही मुबारक माह है। जिस भी बहन भाई की जिंदगी में ये माह आया, यकीन माने कि वो बहुत खुश नसीब इंसान है। इसमें अल्लाह पाक कसरत के साथ दुआएं कबूल करते हैं। यही वो मुबारक महीना है जिसमें आप अलैहिस्सलातु सलाम की देरीना तमन्ना पूरी हुई और तहवील क़िबला का हुक्म नाजिल हुआ। तयम्मुम से मुताल्लिक अहकाम का नुज़ूल इसी महीने में हुआ। तारीख़ इस्लाम का अजीम ग़ज़वा बनु मुस्तलक़ इसी माह में पेश आया। इसी महीने में आप अलैहिस्सलातु सलाम ने हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत जवेरिया रज़ी अल्लाह अन्हा से निकाह फरमाया। चुनाचे इस्लामी साल का ये 8वां महीना है। ये महीना वो महीना है जिसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कसरत से रोजे रखते कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन को गुमान होता कि आप कभी तर्क नहीं करेंगे। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, ये वो मुबारक माह है, इसमें लोगों की कसरत के साथ मग़फ़िरत की जाती है। हज़रत अली बिन अबी तालिब से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जब निस्फ शाबान की रात आ जाए तो तुम इस रात में क़याम किया करो और इसके दिन 15वीं तारीख का रोजा रखा करो, इसलिए कि इस रात में अल्लाह ताला सूरज गुरूब होने से तुलुए फजर तक आसमान पर नुज़ूल फरमाते हैं और इरशाद फरमाते हैं कि क्या है कोई मुझसे मग़फ़िरत तलब करने वाला जिसकी मैं मग़फ़िरत कर दूं? क्या है कोई मुझसे रिज़्क़ का तालिब कि मैं उसको रिज़्क़ अता करूं? क्या है कोई किसी मुसीबत या बीमारी में मुब्तला कि मैं उसको आफियत अता करूं? क्या है कोई ऐसा? अल्लाह ताला बराबर ये आवाज देते रहते हैं यहां तक कि सूरज तुलू हो जाता है। इस महीने में उन लोगों के नाम लिखे जाते हैं जो इस साल मरने वाले होते हैं। बस मेरा जी चाहता है कि अगर इसी सिलसिले में मेरी अजल भी आने वाली हो तो मैं खुदा की बेहतरीन इबादत रोजे में मशगूल हूं। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, अब ये तो इस माह की फजीलत है जो अहादीस मुबारका में बताई गई है। अब इस माह के चांद को देखकर इस माह की 10 तारीख तक, मतलब यकुम शाबान से लेकर 10 शाबान, आपको एक ऐसा अमल बताते हैं जो बहुत आजमाया हुआ अमल है। इस अमल को बहुत सारे औलिया किराम ने भी जिक्र किया है और मौजूदा दौर के अंदर आप देख लें कि किस कदर घर घर में परेशानियां ही परेशानियां और मुसीबतें ही मुसीबतें हैं। क्या आप किसी इंसान को खुश नहीं देखेंगे? आप जिस मोहल्ले, गली, शहर, गांव के जिस घर में दाखिल हो जाएं, आपको हर कोई परेशान हाल ही मिलेगा। कोई औलाद की वजह से परेशान है तो कोई माल और रोजी के मसाइल की वजह से परेशान। तमाम तर परेशानियों में मुब्तला लोगों को चाहिए कि इस माह में जैसे ही आपकी चांद पर नजर पड़ जाए तो उस दिन से लेकर 10 शाबान तक आपने रोजाना रात को सोने से पहले 5 बार आयतुल कुर्सी, उसके बाद 110 बार अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द को पढ़ने, फिर अव्वल व आखिर 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ें। यह अमल करते वक्त आपने किसी से कोई बात नहीं करनी। यह अमल उस वक्त करें जिस वक्त तमाम घर वाले सो रहे हों, क्योंकि अगर कोई जाग रहा होगा तो आपको किसी न किसी वजह से उनसे बात करना पड़ जाएगी, जिस वजह से अमल रुक जाएगा। आपने अमल करने के बाद अपनी हाजत के लिए अल्लाह से दुआ मांगनी है। यकीन जानी इस अमल के बाद हर रात आपकी हाजात पूरी हो जाएं। आपकी जो भी ख्वाहिश होगी अल्लाह पाक पूरी फरमा देगा। अगर किसी भी भाई का रोजी का मसला है, वो इन 10 दिनों में अरबपति बन सकता है। मुझे आज भी याद है 7 साल कबल जब कराची से एक भाई जिनका नाम अब्दुल सलाम है, वो मानसेरा के रहने वाले थे, वो इस्लामिक टीचर के बहुत करीबी रिश्तेदार भी थे। उनके वालिद मोहतरम एक होटल चला रहे थे। वो 3 भाई और 2 बहनों की वो कफालत करते थे। अब्दुल सलाम भाई मुझे अपनी आप बीती बताने लगे कि हम उस वक्त छोटे छोटे थे और स्कूल में पढ़ते थे। फिर ऐसा हुआ कि मेरे वालिद मोहतरम की कार एक्सीडेंट में वफात हो गई। उस वक्त मेरी उम्र 18 साल थी
اور میں نے میٹرک کے امتحانات دیے تھے۔ والد صاحب زندہ تھے تو گھر کا گزارا الحمدللہ بہت اچھے سے ہو رہا تھا۔ پھر اچانک چند ماہ بعد ایسا ہوا کہ ہوٹل جس جگہ موجود تھا اس عمارت کا کرایہ بھی کافی بڑھتا گیا، اور جو میرے والد کے ہوٹل میں پارٹنر تھے، والد کی وفات کے بعد ہمیں گھر میں بہت کم خرچہ دیا کرتے تھے، اور ایسا لمحہ بھی آیا کہ انہوں نے گھر میں خرچہ دینا بھی بند کر ڈالا۔ پھر ایک دن وہ ہمارے گھر آئے اور انہوں نے میری والدہ سے کہا، اگر آپ ہوٹل رکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں 20 لاکھ روپے دے دیں اور ہوٹل مکمل آپ رکھ لیں، اور اگر آپ چاہتی ہیں کہ ہوٹل میں رکھ لوں تو میں آپ کو یہ رقم دے دوں گا۔ میری والدہ نے ان سے کہا کہ میں آپ کو سوچ کر دوسرے روز جواب دوں گی۔ میری والدہ نے اپنے رشتہ داروں کو کالیں کی جو والد کے حیات کے وقت ہمارے گھر اکثر آتے، ابو ان کو قرض دیتے۔ اب ان کے بہت اچھے حالات تھے، والدہ نے سوچا شاید وہ ہماری مدد کریں گے۔ والدہ نے ان سے قرض کی ریکویسٹ کی تو انہوں نے صاف صاف انکار کر دیا۔ میری والدہ پھر بھی مایوس نہیں ہوئی، وہ 5 وقت کی نمازی تھیں۔ ہمارا گھر مسجد کے بالکل سامنے تھا، مسجد کے ساتھ ہی مستورات کا کافی بڑا مدرسہ تھا۔ مدرسے میں درس کے لیے روزانہ میری والدہ صبح ناشتہ اور گھر کے کام کاج سے فارغ ہوتی تو باقاعدگی کے ساتھ 10 بجے سے 11 بجے درس سنا کرتی تھیں۔ انہوں نے اپنی پریشانی وہاں موجود ایک اللہ والی عورت جو عالمہ تھیں ان سے کی۔ انہوں نے کہا کہ آگے چند ہی دنوں بعد شعبان کا چاند نظر آنے والا ہے، جیسے ہی شعبان کا چاند دیکھ لو تو یہ عمل ضرور کرنا۔ یکم شعبان کو جیسے ہی چاند نظر آ جائے تو چاند کو دیکھ کر 10 شعبان تک آپ نے روزانہ رات کو سونے سے پہلے 5 بار آیت الکرسی، اس کے بعد 110 بار اللہ نور السماوات والارض کو پڑھیے، پھر اول و آخر 3 بار درود شریف پڑھیں۔ یہ عمل انہوں نے میری والدہ کو بتایا تو میری والدہ نے اس عمل کو کرنا شروع کر دیا۔ آپ یقین مانی کہ ہمارا رشتہ داروں سے مکمل بھروسہ اٹھ چکا تھا، کوئی ہماری مدد نہیں کرے گا۔ اللہ پاک کا کرنا ایسا ہوا کہ چند ہی دنوں میں ایک اجنبی شخص جس کو ہم جانتے بھی نہ تھے وہ ہمارے گھر آئے اور کہنے لگے، آپ کے والد سے میں نے 5 لاکھ کا قرضہ لیا تھا، اس وقت میں بہت مجبور تھا، اب الحمدللہ دبئی میں میرا بہت کاروبار چل رہا ہے اور ان کو اس 5 لاکھ کے بجائے میں 20 لاکھ دینا چاہتا ہوں، براہ مہربانی آپ اسے منع مت کیجیے گا، اسے قبول کر لیجیے۔ اس وقت ہم بہت خوش ہو گئے کہ یہ تو اللہ کی جانب سے فرشتہ بن کر ہماری مدد کو آیا ہے۔ ہم نے وہ رقم لے کر ابو کے پارٹنر کو دے دی اور ہوٹل خرید لیا۔ آج الحمدللہ ہمارے ہوٹل کی نلی بریانی اتنی مشہور ہو چکی ہے کہ پورا کراچی اس کو کھانے کے لیے جمع ہو جاتا ہے۔ یہ سب اللہ نے اس عمل کی وجہ سے عطا کیا ہے۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، آپ سے بھی ہماری یہی گزارش ہے کہ آپ پر جو کوئی پریشانی مصیبت آئے، آپ شعبان کے چاند کو دیکھتے ہی اس عمل کو 10 شعبان تک ضرور جاری رکھیں، انشاءاللہ آپ کی تمام حاجتیں انہی 10 دنوں میں پوری ہو جائیں گی۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، ایک اور بات سمجھ لیں کہ آج امت مسلمہ ایک وبائی مرض سے دوچار ہے۔ امیر غریب، حاکم محکوم، بادشاہ اور رعایا، بلکہ ہر شخص ایک خطرناک ترین وائرس کی زد میں ہے۔ خوف و ہراس اور سناٹے کا ماحول پورے ملک میں عام ہے۔ سال بعد بھی یہ وبا ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ ان 10 دنوں میں ہم اللہ سے اس عمل کے ساتھ رو رو کر جہاں اپنی دیگر حاجتیں مانگیں گے، وہیں ہم اس بیماری کو ہمیشہ ہمیشہ ختم کرنے کی دعا بھی ضرور مانگیں۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اس ماہ کی قدردانی کی توفیق مرحمت فرمائے اور اس خطرناک وبا سے پوری ملت کی حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین آمین۔